जर्नेल का फैसला था जिसको पाकिस्तान की कोई जरूरत ही नहीं थी। ना करो ये फैसला। आपने डॉलर कमानी है कमाओ, आपने जजीरे खरीदने हैं खरीदो, लेकिन मेरे लोगों के सर की कीमतों पर नहीं। ये तजुर्बा गाह नहीं है, हम भेड़ बकरियां नहीं है, हम कीड़े मकोड़े नहीं है कि जब भी आप कोई नया तरीका आजमाएंगे जिससे आपके जेब भरेंगे, आप कुर्बानी का बकरा खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को बनाएंगे। लेकिन जर्नेल ने फैसला किया, पिछले 22 साल से अगर बंदूक काम करता तो खैबर पख्तूनख्वा में आज अमन होता। अगर 78 साल से ये बंदूक वाले पाकिस्तान की तकदीर बदल सकते तो आपका वजीर टीवी पर आकर ये नहीं कहता कि ये सिस्टम कोलैप्स हो चुका है। तो क्यों आप लोगों ने रिजीम चेंज ऑपरेशन किया? क्यों इन चोरों लुटेरों और डाकुओं को पाकिस्तान पर मुसल्लत किया? किसने किया? आपने किया। चले हमने मान लिया, हम पहले से जानते थे कि ये सिस्टम कोलैप्स कर चुका है, क्योंकि सिस्टम था आपके हाथ में। जिनका काम है बॉर्डर की हिफाजत करना वो पाकिस्तान के सियासी फैसले कर रहे हैं, या जो इस सिस्टम के नाजायज पैदावार हैं उनको बिठाया जाएगा। कौन आएगा? भाईजान, गद्दे पर लकीरें डालने से वो जेबरा नहीं बनता। आप लोग इस सिस्टम का नासूर है, आपसे ये सिस्टम नहीं चलेगा। ये सिस्टम सिर्फ एक बंदा चला सकता है जो अडयाला जेल में है, जिसका नाम है इमरान अहमद खान नियाज़ी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आपको मुकम्मल तकरीर दिखाते हैं। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने बिलाखिर वो ऐलान कर दिया जिसका पूरी कौम बेसब्री से इंतज़ार कर रही थी। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने आज ताकतवरों को मुखातिब करके इतनी सख्त तकरीर की कि रेड लाइन की भी धज्जियाँ बखेर के रख दी। सुहेल आफरीदी का कहना था कि जिस तरह आप निज़ाम को चलाने की कोशिश कर रहे हैं, इस तरह ये निज़ाम नहीं चल सकता। आपको एक एक चीज़ का हिसाब देना पड़ेगा। अब लॉन्ग मार्च से हमें कोई नहीं रोक सकता। वीडियो देखिए। फिर कुछ जर्नेल बैठे और उन्होंने फैसला किया कि यहां पर दोबारा जो है अमन अमान तबाह बर्बाद कर दिया जाएगा। हम चीखते रहे, हम चिल्लाते रहे कि देखो ये आ रहे हैं, ये हमारी सूबे का फिर अमन खराब करेंगे। बॉर्डर क्रॉस कर दिया, आ रहे हैं, हमें कहा गया प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। पहाड़ों पर पहुंच गए, हमने कहा पहाड़ों पर पहुंच गए, हमने पूरे खैबर पख्तूनख्वा में जलसे किए कि इससे फिर हमारी तबाही होगी, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह होगा, हमारे लोग शहीद होंगे, हमारे जो ताजिर हैं वो रोएंगे, हमारे कारोबार तबाह होंगे। ना करो ये फैसला। आपने डॉलर कमानी है कमाओ, आपने जजीरे खरीदने हैं खरीदो, लेकिन मेरे लोगों के सर की कीमतों पर नहीं। ये तजुर्बा गाह नहीं है, हम भेड़ बकरियां नहीं है, हम कीड़े मकोड़े नहीं है कि जब भी आप कोई नया तरीका आजमाएंगे जिससे आपके जेब भरेंगे, आप कुर्बानी का बकरा खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को बनाएंगे। हमें कहा गया झूठ बोल रहे। आज पूरी दुनिया देख रही है कि खैबर पख्तूनख्वा में हालात इनके हाथ से निकल चुके हैं। पहले इन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में भी खुद साख्ता हालात खराब किए, इन्होंने बलूचिस्तान में भी खुद साख्ता हालात खराब किए। आज बलूचिस्तान भी इनके हाथ से निकल रहा है, आज खैबर पख्तूनख्वा भी इनके हाथ से निकल रहा है। सिर्फ जो हालात बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में खराब किए गए थे वो इन दोनों सूबों तक महदूद नहीं रहे। कश्मीर में हालात देखें, कितनी बेदर्दी से हमारे कश्मीरी भाइयों को बहनों को ये मार रहे हैं, गोलियां चला रहे हैं। बचपन से अब तक हम एक ही नारा लगाते रहे कि कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है, कश्मीर हमारा है। तो आज किस तरफ लेकर जा रहे हो हमारे कश्मीर को? कौन पॉलिसी बना रहा है? ये कौन आपको बता रहा है कि बंदूक की नोक पर, डंडे की जोर पर आप पाकिस्तान को उठा सकते? नहीं उठा सकते आप। पिछले 22 साल से अगर बंदूक काम करता तो खैबर पख्तूनख्वा में आज अमन होता। अगर 78 साल से ये बंदूक वाले पाकिस्तान की तकदीर बदल सकते तो आपका वजीर टीवी पर आकर ये नहीं कहता कि ये सिस्टम कोलैप्स हो चुका है। कौन है इस सिस्टम का बनाने वाला? कौन है चलाने वाला? जब पाकिस्तान की मईशत अच्छी चल रही थी, हमारे ताजिर खुश, हमारे किसान खुश, हमारे नौजवान खुश, तमाम लोगों को रोजगार मिल रहे थे। आलमी वबा कोरोना के बावजूद पाकिस्तान की जीडीपी ग्रोथ 6.1% पर थी। तो क्यों आप लोगों ने रिजीम चेंज ऑपरेशन किया? क्यों इन चोरों लुटेरों और डाकुओं को पाकिस्तान पर मुसल्लत किया? किसने किया? आपने किया। चले हमने मान लिया, हम पहले से जानते थे कि ये सिस्टम कोलैप्स कर चुका है, क्योंकि सिस्टम था आपके हाथ में। जिनका काम है बॉर्डर की हिफाजत करना वो पाकिस्तान के सियासी फैसले कर रहे हैं। जिनका काम है पाकिस्तान में अमन बहाल रखना, पाकिस्तान की सिक्योरिटी की हिफाजत करना, वो सियासी इंजीनियरिंग में लगे हुए हैं। तो सिस्टम कोलैप्स नहीं करेगा। जिनका काम है अवाम को तहफ्फुज देना, वो 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम लाकर अदलिया का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। जिनका काम है इंसाफ दिलाना, वो चिट्ठियों का इंतजार कर रहे हैं। जिनका काम है साफ और शफाफ इलेक्शन करना, वो किसी और की तरफ देख रहे हैं।
جن کا کام ہے پاکستان میں عوامی مینڈیٹ کی حفاظت کرنا، وہ حاجی ٹیکا خان کبھی ایک کو ایک صوبہ دے رہا ہے، کبھی دوسرے کو دوسرا صوبہ دے رہا ہے. تو اگر فرض کرے ایسے چلے گا تو سسٹم تو کولیپس ہوگا نا. پھر بھی آپ نے بول دیا کہ سسٹم کولیپس کر گیا. ابھی حل کیا ہے؟ کون آئے گا؟ یہ تو آپ لوگ چاہتے ہیں نا. جو کچھ کا ٹولہ ہے وہ تو یہ نہیں چاہتا، وہ تو ڈرتا ہے، وہ عمران خان کے نام سے ڈرتا ہے، وہ عمران خان کی تصویر سے ڈرتا ہے، وہ عمران خان کے الفاظ سے ڈرتا ہے. وہ کیسے لے گا عمران خان کو؟ عمران خان اگر باہر آیا تو جو 78 سال سے انہوں نے قبضہ جمایا ہے وہ اس طرح سے جو ہے وہ چلا جائے گا. وہ کبھی نہیں چاہے گا کہ وہ عمران خان کو واپس لائیں. اگر کوئی آپ کو اس وقت کہے گا کہ حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں، یہ آپس میں لڑ رہے ہیں اور عمران خان صاحب کے آنے کی چانسز ہیں، تو یہ آپ کو کوئی جھوٹ بول رہا ہے. عمران خان کی جو پاپولرٹی ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کبھی بھی نہیں چاہے گی کہ عمران خان صاحب باہر آئے. یہ نورا کشتی چل رہی ہے. سسٹم کولیپس کر گیا. ابھی کس کی باری ہے؟ جو ان کے بڑے تھے، چور نمبر 1 چور نمبر 2، جو دوبارہ ہم پر مسلط ہوئے تھے، وہ دوبارہ آئیں گے؟ یا ان کے جو پرچی والے بچے ہیں وہ آئیں گے؟ یا جو اس سسٹم کے ناجائز پیداوار ہیں ان کو بٹایا جائے گا؟ کون آئے گا؟ بھائی جان، گدے پر لکیریں ڈالنے سے وہ زیبرا نہیں بنتا. آپ لوگ اس سسٹم کا ناسور ہے. آپ سے یہ سسٹم نہیں چلے گا. یہ سسٹم صرف ایک بندہ چلا سکتا ہے جو اڈیالہ جیل میں ہے، جس کا نام ہے عمران احمد خان نیازی. یہ پورے پاکستان کے حالات کی ذمہ دار وہ منصوبہ ساز ہیں جو بند کمرے میں فیصلے کرتے ہیں. کل آپ نے ڈی جی آئی اختیار کا بیان سنا کہ کشمیر میں جو چل رہا ہے یہ سیاسی حکومت کر رہی ہے، یہ واقعی حکومت کر رہی ہے. تو وہاں پر تو حکومت پیپل پارٹی کی ہے. پیپل پارٹی نے جو ہے وہاں پر 200 سے زیادہ لوگوں کو شہید کر دیا. جب ماڈل ٹاؤن کا سانحہ ہوا اس وقت پی ایم ایل کی حکومت تھی پنجاب میں، کوئی کچھ نہیں بولا. اس کے بعد ہر احتجاج پر ان کا یہ ظلم اور جبر اور یہ فسطائیت چلتی رہتی ہے. ماڈل ٹاؤن، پھر 26 نومبر، 9 مئی، پھر مریدکے میں ہمارے ٹی ایل پی دوستوں کو، جس کا آج تک پتہ نہیں چلتا کہ وہاں پر کتنے شہید ہوئے، ان کا نام و نشان انہوں نے گما دیا ہے. کسی میڈیا چینل میں اتنی جرت، اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ ظلم دکھا سکے. چپ رہے، پورے پاکستانی چپ رہے، کوئی نہیں بولا. مجھ پر آتی ہے ٹی ایل پی والے چپ ہوتے ہیں، ٹی ایل پی پہ آتے ہیں جمعیت والے چپ رہتے ہیں، دوسرے پر آتی ہے تیسرا چپ رہتا ہے. تو اگر آج میری باری ہے تو اس طرح کل آپ کی بھی باری ہوگی. پہلے خیبر پختونخوا کا پختون رو رہا تھا، پھر بلوچستان کا بلوچ رو رہا تھا، پھر سندھ کا سندھی رو رہا تھا، پھر کشمیر کا کشمیری رو رہا تھا، پھر گلگت کا گلگتی رو رہا تھا، آج پنجاب کا پنجابی رو رہا ہے، ہر پاکستانی رو رہا ہے. اگر ہم چپ رہے تو بھیڑ بکریوں کی طرح یہ سسٹم کا ناسور ہمیں دن بدن دکھاتا رہے گا اور ہم خاموش تماشائی بیٹھے رہیں گے. ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی. وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے تمام تر مسائل پوری قوم کے سامنے رکھ دیے. سہیل آفریدی کا کہنا تھا کہ عمران خان کی رہائی کے لیے جتنا ہو سکتا تھا ہم نے آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر احتجاج کیے، لیکن اب بس ہو چکی، اب ہمیں نکلنا پڑے گا.